बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें, लेकिन उससे पहले एक अहम तरीन वाकया। कुछ दिन पहले डीजी खान से एक हमारे रिपोर्टर ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने ये खबर दी थी कि गैरत के नाम पर एक लड़की का नाक काटा गया है और तेजाब भी फेंका गया है। जो ही उन्होंने खबर दी तो उसके बाद फिर पुलिस हरकत में आई। माशाल्लाह, क्या बात है। पुलिस ने उस हमारे सहाफी दोस्त के ऊपर ही मुकदमा दर्ज कर दिया। अब इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे? हालांकि पुलिस का काम यही था कि इन्वेस्टिगेट करना चाहिए था मामले को, और उस सहाफी को अप्रिशिएट करना चाहिए था कि उन्होंने मामला से आपको आगाह किया, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। सवाल सिर्फ सादा से यह है, लेकिन फुटेज में आपको दिखाऊंगा। उस फुटेज में जितना मुमकिन हो सकता है, क्योंकि आपको पता है कि कॉपीराइट का मसला होता है, जितना मुमकिन हो सकता है वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है वो निहत्ती लड़की दुहाएं दे रही है, इल्तजा कर रही है, माफिया मांग रही है, लेकिन उसके बावजूद भी वो 2-3 लड़के हैं जो कुछ उसके साथ कर रहे हैं, नाक काट रहे हैं, बाद में तेजाब मंगवाया जा रहा है, किसी दूसरे के साथ उनकी वीडियो के ऊपर बात करवाई जा रही है, दिखाया जा रहा है। मतलब ये है कि वो लड़के जो कुछ कर रहे हैं, जो जुल्म और बर्बरियत की वो एक कहानी बर्पा कर रहे हैं, वो बेसिकली किसी और के कहने के ऊपर कर रहे हैं। यानी वो मांगे तांगे के, जिस तरह कातिल कहते हैं, आप उसको वो नाम देना चाहे तो दे सकते हैं। लेकिन यहाँ मेरा सादा सा सवाल ये है कि एक चीज जो है वाज़ेह तौर पर हमें नजर आ रही है कि पुलिस इसमें मुलव्वस है। अगर पुलिस मुलव्वस न होती तो फिर उस सहाफी जिन्होंने निशानदही की थी उसके ऊपर मुकदमा दर्ज न होता। लेकिन अभी तक यानी उसकी फुटेज मंजर आम कर आने के बावजूद भी अभी तक उन मुल्ज़िमान को नहीं गिरफ्तार किया गया। उस लड़की का बयान नहीं बताया गया ताकि उस लड़की को अभी तक वो किस हाल में है, ना उसको बाज़याब करवाया गया और ना ही उनसे कोई बयान लिया गया ताकि उनसे बयान तो ले सके कि उनके ऊपर ये जुल्म किसने किया, वो खुद बयान देगी। और उसके बाद क्योंकि पुलिस तो ये चाह रही थी कि मामला हुआ ही नहीं है, जब मामला हुआ ही नहीं है तो फिर जाहिर सी बात, फिर इन्वेस्टिगेशन कहां से आ गई, फिर लड़की कहां से आ गई, फिर लड़का कहां से आ गया, फिर तो ये सारी चीजें बेमानी हो जाती है पुलिस के मुताबिक। अब फुटेज आई है तो अब ये सारी चीजें मानी खैज होंगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पुलिस अभी तक इसके ऊपर खामोश है। मरियम नवाज साहिबा जो बड़े बुलंदबांग दावे करती है, आईजी पंजाब साहब जो पुलिस की परफॉर्मेंस के हवाले से बुलंदबांग दावे करते हैं, मेरा उनसे एक कह लीजिए कि वो दस्तबस्ता गुजारिश है, एक इल्तिजा है कि इस वाकये की कम अज कम मुकम्मल और साफ और शफाफ तहकीकात सामने लाई जाए, और उसके बाद फिर जो भी मामलात हैं और कानून के सामने हल किए जाएं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके और इस निहत्ती लड़की को इंसाफ भी दिया जा सके। अब हम थोड़ा सा आगे जो पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं उसके ऊपर आ जाते हैं। शेर अफजल मरवा साहब का बयान कल से वायरल है, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा है, मेरे ख्याल में गोरख धंधा के नाम से प्रोग्राम करते हैं कुरैशी साहब, उसको उन्होंने इंटरव्यू दिया है। उसमें वो ये कहते हैं कि खान साहब ने मेरी बेतुकीरी की है और मेरी पॉपुलैरिटी की वजह से खान साहब जेलस थे और वो खुद रैलीज नहीं निकलवाना चाहते थे। खान साहब के फैसलों की वजह से, खान साहब ने जो फैसले किए हैं उससे पार्टी को नुकसान हुआ है। तो सवाल ये पैदा होता है पार्टी किसकी है? ये जो साले लोग जीत कर आए हैं ये किसके नाम पर जीत कर आए हैं? अंडरस्टूड, ये खान के नाम पर वोट लेकर आए हैं, पार्टी भी खान की है, आप भी खान के नाम पर वोट लेकर आए हैं। अगर वो नुकसान पहुंचा रहे हैं तो अपनी पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आप कौन होते हैं? 1 साल या फिर 2 साल का अरसा लीजिए, इससे पहले आपको कोई जानता नहीं था सिवाय एक जो आपका एक वायरल जुमला हुआ था बढ़ गया, उसके बाद इससे पहले कोई बंदा आपको जानता नहीं था। यानी सारे लोग जब जानते हैं आपसे, या आपकी ये सारी पॉपुलैरिटी नाम निहाद है, तो ये खान साहब की वजह से है। अब खान साहब के ऊपर आप इतना बड़ा कद आपका हो गया है कि खान साहब आपके ऊपर तनकीद भी ना करें, आप फैसला जो करें वो खान साहब को वही फैसला मानना चाहिए। यानी फैसला करते वक्त खान साहब को आपसे सीखना चाहिए, आप ये कहना चाह रहे हैं। लेकिन यहाँ मुझे एक छोटा सा वाकया याद आ रहा है, जब स्कूल में हम पढ़ते थे तो अगर टीचर साहब किसी बच्चे की कुछ बेइज्जती कर देते या उसके ऊपर कुछ डांट कर देते तो बच्चा ये कहता कि यार क्लास के सामने टीचर साहब ने मेरी बेइज्जती की है, मेरा बहुत नुकसान हुआ है, मेरी तो कोई बचा ही नहीं है। तो ये वो समझता था, लेकिन टीचर साहब ने जो किया होता था वो अब हमें समझ आता है कि वो बिल्कुल ठीक किया होता। अब शेर अफजल मरवा साहब जो अपने आप को थोड़ा सा बड़ा समझने लगे हैं। लेकिन साथ आपको ये भी बता दें कि रात अली मोहम्मद खान साहब शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में मौजूद थे, तो उन्होंने यही कहा है कि मुझे शेर अफजल मरवा साहब के बयान के ऊपर काफी दुख हुआ है और शेर अफजल मरवा साहब को गैर मशरूत माफी मांगनी चाहिए।
मतलब یہ ہے کہ کارکنان بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں، جو پارٹی قیادت ہے اس وقت وہ بھی یہی مطالبہ کر رہی ہے، تو خان صاحب کا یہ بھی یہی مطالبہ ہے. یعنی ایک سائڈ پر شیر افضل مروت صاحب کھڑے ہیں، دوسری سائڈ پر باقی ساری دنیا کھڑی ہے. یعنی ایک شیر افضل مروت اگر سمجھتا یہ ہے کہ میں صرف ایک ہوں جو فیصلہ کروں گا، میں کروں گا، خان صاحب بھی میرے سے پوچھ کر فیصلہ کریں، باقی پارٹی قیادت بھی میرے سے پوچھ کر فیصلہ کرے، کارکنان بھی میرے سے پوچھ کر چلیں. کبھی آپ کارکنان کو تھپڑ بھی مار دیتے ہیں اور بعد میں یہ کہتے ہیں کہ وہ میرا گن مین تھا، لیکن ایسا نہیں ہوگا. تو یقیناً آپ کو اپنے فیصلے کے اوپر غیر مشروط معافی مانگنی ہوگی. پر ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ رات حسنات ملک صاحب اسد طور صاحب کے پروگرام میں موجود تھے، تو انہوں نے کچھ نئی چیزیں ہمارے سامنے رکھی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جسٹس جہانگیری صاحب کے خلاف ریفرنس دائر ہو چکا ہے، جسٹس ارباب طاہر ہو گئے، جسٹس بابر ستار کے خلاف بھی ریفرنس دائر ہو چکا ہے. تقریباً وہ 6 ججز جنہوں نے خط لکھا تھا ان تمام کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ آنے والا ہے. اب ان کا جرم یہی ہے کہ ایک تو ان 6 ججز میں شامل تھے. اب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے جو رات حسنات ملک صاحب نے کہا ہے، انہوں نے کہا کہ پہلے طارق محمود جہانگیری صاحب کو کہا گیا تھا کہ آپ جو ٹریبیونل والا معاملہ ہے جس کے اوپر آپ یعنی فیصلہ دے رہے ہیں اس میں ہاتھ ہولا رکھیں. انہوں نے بات نہیں مانی، تو اس کے بعد پھر مختلف حربے استعمال کیے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے بات نہیں مانی. تو پھر جو ڈگری جعلی ڈگری والا کیس ہے یہ ان کے سامنے رکھا گیا. تو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا کہ جو آپ سے ہو سکتا ہے آپ کریں، میں آئین و قانون کے ساتھ ہوں اور آئین و قانون کے مطابق فیصلہ کروں گا. لیکن ایک بندہ ہے جو ان تمام تر پہلو کے ہونے کے باوجود، اس تمام تر صورتحال کے جاننے کے باوجود ستو پی کر سو رہا ہے، وہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جو ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ میرے دور کے اندر کچھ نہیں ہوا، میرے دور کے اندر کچھ نہیں ہوا. جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور کے اندر ہو رہا ہے، اور واقعی ایسا ہے کہ ان کے علاوہ کسی اور دور کے اندر ایسا کچھ نہیں ہوا. یعنی بالکل واضح طور پر ججز کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر انتہائی اہم ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کل جب تحریک انصاف نے جلسہ کینسل کیا تو اس کے بعد پھر کچھ محرکات ہمارے سامنے آئے کہ جلسہ کینسل کیوں کروایا گیا. جلسہ بیسیکلی تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے نہیں ہو رہا تھا، تحریک آئین تحفظ پاکستان جس کے سربراہ محمود اچکزئی، اسد کیسر اور باقی لوگ جس تحریک کو چلا رہے ہیں اس تحریک کے پلیٹ فارم سے ہو رہا تھا. اب اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے شرکت کرنی تھی، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس جلسے کے اندر آنا تھا اور بیان کرنا تھا، لیکن انہوں نے اعلان نہیں کیا تھا. جب باقی جو فیصلہ ساز ہے ان کو پتا ہے کہ اس وقت جو سٹریٹ پاور ہے وہ صرف مولانا کے پاس ہے. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے اوپر پابندیاں ہیں، ان کے اوپر سخت قسم کا پریشر ہے، وہ باہر نہیں نکل سکتے. اور اس کے علاوہ جو جیل کے باہر کی قیادت ہے وہ تو ویسے ٹھوس ہو چکی ہے، اس کا بڑا غرق ہے. تو قیادت ہی اس قسم کی نہیں ہے، کارکنوں کے اوپر پریشر بھی ہے، مختلف لوگوں کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے اور گرفتار کیے بھی گئے ہیں. لیکن جو اس وقت سٹریٹ پاور ہے وہ مولانا صاحب کے پاس ہے. اگر مولانا صاحب اس جلسے کے اندر آ جاتے ہیں، تقریر کرتے ہیں، تو اس کے بعد پھر باقاعدہ اس تحریک کا آغاز ہو جائے گا اور اس کو پھر روکنا ناممکن ہوگا. تو لہٰذا ایسا کیا جائے، کم از کم اس جلسے کو ہی ختم کر دیں. یعنی نہ جلسہ ہوگا تو نہ مولانا صاحب آئیں گے، یعنی نہ بجے گا بانس اور نہ رہے گی بانسری. وہی والے جو مثال ہے مجھے صحیح نہیں آتی، پر یہی صورتحال جو ہے وہ اپنائی جائے گی. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ پتا چل گیا تھا کہ یہ جو باہر کی قیادت ہے اب ان کے پاؤں جو ہیں وہ لڑکھڑانا شروع ہو گئے ہیں، یہ جلسہ منسوخ کر دیں گے. تو اسی وجہ سے نہ انہوں نے اعلان کیا اور نہ ہی انہوں نے حامی بھری. انہوں نے کہا جب یہ شروع کریں گے تو پھر ہم دیکھ لیں گے. یعنی آنا تھا انہوں نے بارن، لیکن جب انہوں نے جلسہ منسوخ کیا، یہ جلسہ منسوخ کرنے کے پیچھے جو فیصلہ ساز ہیں ان کی صرف یہی ایک ہی سوچ تھی کہ مولانا صاحب اس جلسے کے اندر نہ آئیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر کی قیادت ہے وہ بالکل بزدلی کا مظاہرہ انہوں نے کیا. رات صدیق جان، عمران ریاض، جو باقی سینئر جرنلسٹ ہیں، سارے کے سارے صرف ایک پوائنٹ پر متفق تھے، چاہے وہ لائرز ہیں، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ بیوروکریٹس ہیں، کہ یہ جلسہ کم از کم ضرور کرنا چاہیے تھا. پر پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.